अस्सलाम वालेकुम। आज के प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं आपके साथ हूँ आपकी होस्ट सुमेरा मिर्ज़ा, और इस प्रोग्राम में डिस्कशन में मेरे साथ मौजूद होते हैं जनाब गुल नुखैज़ अख्तर साहब। नुखैज़ साहब आपका बहुत शुक्रिया। साथ ही साथ अहमद अबू बकर साहब भी इस डिस्कशन में हमारा साथ देते हैं। अबू बकर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आगाज़ करेंगे एक अहम स्टोरी से। नवाज शरीफ की जो फैमिली है उसको आज एक और बड़ा रिलीफ मिल गया। मियाँ नवाज शरीफ और मरियम नवाज इससे पहले तमाम केसेस से बरी हुए, क्लीन चिट मिली, इलेक्शन लड़ा और आज वो इक़्तिदार में है, आज वो हुकूमत में है। वफाक हो या फिर पंजाब सूबा जो कि सबसे बड़ा सूबा है उसकी हुकूमत हो, वो भी नून लीग के पास है। और आज जो अहम फैसला सामने आया वो और हसन और हुसैन नवाज से मुताल्लिक है, जिसमें एवनफील्ड, अल अजीज़िया और फ्लैगशिप रेफरेंसेस में उनको बरी करार दे दिया गया है। इस पर एक पैकेज मुलाजा कीजिए, देख के वापस आते हैं, फिर डिस्कस करते हैं। अल अजीज़िया, एवनफील्ड और फ्लैगशिप तीनों रेफरेंसेस में मियां नवाज शरीफ के बेटों हसन और हुसैन नवाज को रिहा कर दिया गया। दौरान समान नए प्रोसिक्यूटर अफजल कुरैशी ने अदालत को आगाह किया कि मरियम नवाज की बरियत के खिलाफ नैब ने सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर नहीं की। हसन और हुसैन नवाज पर साजिश और मुआवनत का इल्जाम है। डिप्टी प्रोसिक्यूटर नैब ने कहा कि इनका केस है कि नैब रेफरेंसेस में मरकजी मुल्जिम बरी हो चुके हैं। नवाज शरीफ और मरियम नवाज को एवनफील्ड रेफरेंस में गुज़िश्ता आम इंतखाबात से कुछ रोज कबल सजा सुनाई गई थी। सन 2018 में ही नवाज शरीफ को अल अजीज़िया रेफरेंस में भी सजा सुनाई गई। ताहम फ्लैगशिप इन्वेस्टमेंट रेफरेंस में उन्हें बरी कर दिया गया था। नवाज शरीफ के लंदन जाकर वापस न आने पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उन्हें इश्तिहारी करार दे दिया था। इसी दौरान मरियम नवाज और कैप्टन सफदर की सजाओं के खिलाफ अपीलें मंजूर हो गई। नवाज शरीफ की अक्टूबर में वतन वापसी के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनकी सजाएं भी खत्म कर दी थी। शरीफ खानदान के खिलाफ ये तीनों रेफरेंस पनामा पेपर्स मंजर आम पर आने के बाद बनाए गए थे। पनामा पेपर्स मंजर आम पर आने से पहले ही हुसैन नवाज ने एक इंटरव्यू में लंदन फ्लैट्स के मालिक होने की तस्दीक कर दी थी। मैं इस बात को तस्लीम करता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह पाक लेन के ऊपर जो अपार्टमेंट्स हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हैं। मुकदमात की कार्रवाई के दौरान मरियम नवाज ने दावा किया था कि उनकी न सिर्फ लंदन बल्कि पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं। सेंट्रल लंदन में प्रॉपर्टीज तो दूर की बात है, मेरी पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ ने कौमी असम्बली में खड़े होकर अपने जराए का ऐलान किया। जनाब स्पीकर, दुबई और जद्दा की फैक्ट्रियों के हवाले से तमाम रिकॉर्ड और दस्तावेज मौजूद हैं। हजूर, ये हैं वो जराए और वसाइल जिनसे लंदन के फ्लैट्स खरीदे गए। अदालती ट्रायल के दौरान शरीफ फैमिली के मुतजाद बयानात और कैलिब्री फॉन्ट जैसे तनाजात भी सामने आते रहे। शरीफ खानदान की जानिब से जमा करवाए गए कतरी शहजादे के खत पर तनकीद का ऐसा तूफान उठा जो आज तक नहीं थम सका। नवाज शरीफ और मरियम नवाज अदालतों में पेश होते रहे, लेकिन हसन और हुसैन नवाज बैरून मुल्क ही मुकीम रहे और उन्होंने मुकदमात का सामना करने से इनकार कर दिया। मरियम नवाज ने एक मौका पर कहा कि उनके भाई तो रहते ही बैरून मुल्क हैं। वालिद और हमशीरा को अदालत ने कैद और जुर्माने की सजाएं सुना दी, लेकिन दोनों भाई बैरून मुल्क ही मुकीम रहे। 12 मार्च को दोनों ने वतन वापस आने से पहले अपने वारंट मुअत्तल कराए और 7 रोज के अंदर अंदर दोनों भाइयों को तीनों रेफरेंसेस से बरी भी कर दिया गया। इससे पहले जब मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस आए तो पाकिस्तानी हुकूमत की तरफ से लंदन में ही उन्हें सरकारी प्रोटोकॉल मिलना शुरू हो गया था। बरतानिया में पाकिस्तान के सफीर डॉक्टर फैसल नवाज शरीफ को प्रोटोकॉल के साथ रवाना करने खुद हेथ्रो एयरपोर्ट पहुंचे थे। 21 अक्टूबर को अवाम ने वो मंजर भी देखे जो उन्हें शायद पहले कभी देखने को नहीं मिले। नवाज शरीफ को मुकदमात में जमानत के लिए कागजात मुकम्मल करने नादरा और अदालती अमला इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर ही चला आया। अहम मामला चंद मिनटों में ही हल कर लिया गया। मीनारे पाकिस्तान जलसे में कारकुनों को लाने के लिए जहां मुस्लिम लीग नून ने एड़ी चोटी का जोर लगाया, तो वहीं निगरान हुकूमत ने भी उसे कामयाब बनाने में कोई कसर ना छोड़ी। तज्जियाकारों का कहना है कि ऐसा दिखाई देता है कि हसन और हुसैन नवाज इंसाफ का इंतजार नहीं कर रहे थे, बल्कि इंसाफ उनका इंतजार कर रहा था। उनके खिलाफ रेफरेंस दायर करने वाले नैब ने भी उनकी बरियत की दरखास्तों की मुखालफत नहीं की।
मुबस्सरीन कहते हैं कि इस सारे खेल में नैब का किरदार एक सहूलतकार का नजर आता है, एक ऐसा सहूलतकार जिसने हसन और हुसैन नवाज को इंसाफ से नवाज दिया। तो पैकेज आपने मुलाहिजा किया। अबू बकर साहब, ऐसा क्यों कहा जा रहा है कि इंसाफ जो है वो उनका इंतज़ार कर रहा था? क्योंकि जब मरकज़ी मुल्ज़िम जो हैं, बल्कि मुल्ज़िमान जो हैं वो ही बरी हो चुके हैं, तो ज़ाहिर है इनके ऊपर तो ये था ना कि साजिश और मुआवनत का इल्ज़ाम था, उन तमाम जो इल्ज़ामात थे उसमें। तो फिर ये क्यों तनकीद की जा रही है? तो बहुत सिंपल केस है उस लिहाज से देखा जाए तो। बिल्कुल ठीक कह रही हैं आप एक तरह से तो, लेकिन जो हमने पैकेज में देखा एक जुमला था कि उन्हें इंसाफ से नवाज दिया गया ना, तो यही कैफियत है। ज़ाहिर है आप इस सिस्टम ने जो मुकदमात बनाए थे इस फैमिली के ख़िलाफ़, पनामा से जो मामला शुरू हुए थे इंकशाफात से, वो किसी हतमी कंक्लूजन पे पहुँचे नहीं हैं। और फिर पाकिस्तान में सियासी हालात ने जब पलटा खाया है तो हमने देखा है कि ये तमाम मुकदमात जो हैं उन्हीं अदालतों में दोबारा रिवर्स होना शुरू हो गए। और फिर यकतरफा अंदाज में शायद जिस तरह से मुबैना तौर पर ये मामला चले थे, एक पूरा शोर था और जिस तरह से एक पूरी ड्रम बीटिंग भी की गई, फिर उसी तरह से हमने देखा कि जिस तरह से वो वापस आए नवाज शरीफ साहब जैसे पाकिस्तानी हाई कमिश्नर ने उन्हें रुखसत किया, तो उसके बाद तो पूरे सिस्टम का मिजाज और चीज़ें वाज़ेह हो गई थी। उनसे पहले इसहाक डार साहब भी जिस तरह से आए थे, तो आप फिर पाकिस्तान में जो हालात होते हैं, जब आप थोड़े से लाडले हो जाएं और आप समझौता कर लें और आप अगेंस्ट स्विंग ना खेलें और आप बिल्कुल सुपर लाडले बन जाएं, तो फिर इस तरह का इंसाफ माशाल्लाह पाकिस्तान का निज़ाम इंसाफ ही दे सकता है। क्या कहने इसके, बड़े अफसोस और तकलीफ़ की बात है कि अगर ये गलत हो रहा है तो भी अफसोस की बात है, माजी में गलत हुआ है तो ये उससे भी अफसोस की बात है कि इस मुल्क का, इस कौम का, पाकिस्तानी पॉलिटिक्स का जिस तरह से वक्त ज़ाया हुआ, अदालतों ने खुद अपना वक्त ज़ाया किया, जिनके कहने पर किया या अब जिनके कहने पर कर रहे हैं, तो इसमें तो बहुत अफसोस की बात है एक शहरी के तौर पर। ये किसी कामयाब रियासत की तो ये हम गुफ्तगू नहीं कर रहे जिसमें ये सब कुछ आता है। ठीक है, जहाँ रूल ऑफ लॉ ना हो, जहाँ सियासतदानों को जब वो नापसंदीदा होते हैं तो आप उन्हें पर्सोना नॉन ग्रेटा करार देकर पाकिस्तान की सियासत से भी निकाल देते हैं, मुल्क से भी निकलना पड़ता है, जिस तरह से भी लोग चले जाते हैं। और जब आप पसंदीदा शख्सियात होते हैं तो फिर इस मुल्क में कानून, आइन, कोई दस्तूर, कोई ज़ाब्ता, कुछ भी नहीं होता। फिर आप इन्हीं तैयारों में बाहर फरार होते हैं या चले जाते हैं, इन्हीं रियासत के तैयारों में वापस आते हैं, मुल्क का निज़ाम संभालते हैं, मसनद इक़्तिदार पे बैठते हैं, फिर पूरा सिस्टम आपके जूते जोड़ रहा होता है, आपके रास्ते के कांटे चुन रहा होता है। तो ये सारी कहानी यही है। लेकिन इस केस में हमने देखा है जो मरकजी तौर पर लंदन फ्लैट से शुरू हुआ था, उसमें हमने देखा है कि अभी कोई कंक्रीट या कंक्लूसिव जवाब इस फैमिली की तरफ से आया नहीं है। ठीक है, ट्रायल हुआ है, सजाएं हुई हैं, कुछ लोग जेलों में भी गए भी हैं, नवाज शरीफ साहब और उनके साहबजादी, और उनके इन बेटों ने तो कहा था, उनके बारे में कहा गया था कि उन पर तो पाकिस्तान का कानून लागू नहीं होता, वो तो बरतानवी शहरी हैं। फिर इस केस में हमने देखा था, सुना भी था, एक बड़ा मशहूर ज़माना फिक्रा है कि लंदन तो छोड़िए, पाकिस्तान में भी हमारी जायदादें नहीं हैं। बिल्कुल ऐसा तो बहुत लॉ अबाइडिंग किस्म की फैमिली है, बहुत मुस्तहक लोग हैं, मैं तो यही कहूँगा। लेकिन पाकिस्तान के इक़्तिदार पर भी कई दफ़ा, कई दिहाइयों से बराजमान है। तो ये मैं तो ओवरऑल इसको सिस्टम के कोलैप्स के तौर पर देख रहा हूँ। अगर इनके साथ इंसाफ नहीं था जो पहले हो रहा था, वो भी तो भी ये सिस्टम का कोलैप्स है। अगर जो कुछ आज हो रहा है, जो हमारे सामने है, और जिसमें कोई ज़ाब्ता, कोई कानून, कोई इंसाफ ही नहीं, इसी प्रोग्राम ने हमने लास्ट वीक डिस्कस किया था कि ये साहबजादे आ रहे हैं, ठीक है, तो ये एक राहदारी जमानत के ऊपर एक दरखास्त डालेंगे, इनकी जमानत भी हो जाएगी और अगली पेशी पर मैंने इसी प्रोग्राम में कहा था कि ये बरी भी हो जाएंगे। तो एक ऐसा इंसाफ जिसके बारे में आप तजिया करते हुए किसी टीवी चैनल पर कोई अंदाजा कायम करें और बेआईनी ऐसे हो जाए, तो ऐसे इंसाफ, ऐसे निज़ाम, आप कह रहे हैं कि इंसाफ होता तो फिर क्या कहा जाए। ठीक, अच्छा नुक़ै साहब, अभी जो बात कर रहे थे अबू बकर साहब भी, और वाकई उन्होंने कहा भी था कि हम तो पाकिस्तानी है ही नहीं, तो पाकिस्तानी नेशनल नहीं है, तो हम पर ये कानून जो है वो लागू नहीं होता। तो फिर अब किस हैसियत से वो ये दावा कर रहे हैं कि नहीं हम लोग पाकिस्तानी हैं भी, हम इसीलिए आए। और एक बात, और दूसरी बात ये कि नून लीग का दौर आया, नून लीग का इक़्तिदार आया, तो इनके केसेस भी हल हो गए, इससे पहले क्यों ना हो सके। बहुत शुक्रिया सुमेरा। तरतीब ज़रा थोड़ी सी ठीक कर लें। अबू बकर साहब ने तफसील बता दी है, तो इनकी इजाज़त से अब मैं शुरू करने लगा हूँ एक तरतीब जो यकीनन इनको पसंद आएगी। अगरचे इन्होंने एक जुमला उसमें ऐड कर दिया कि इससे पहले भी अगर ऐसा हुआ है तो ये गलत हुआ है, अगर गलत हुआ है तो उसकी भी इन्होंने उसको भी कंडेम किया, लेकिन ये एक जुमला काफ़ी नहीं था, ज़रा थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा।
پہلی بات تو یہ کہ یہ جو آپ نے پیکج دکھایا ہے ہاں جی اس کی لینگویج میں ذرا تصحیح کر لیجئے. جو برطانیہ میں ہوتا ہے وہ سفارتکار نہیں ہوتا, وہ ہائی کمشنر ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہاں بار بار ڈاکٹر فیصل کو سفارتکار کہا. جی جی بالکل صحیح ہے. دوسری بات کہ میاں نواز شریف پہ جب یہ الزامات لگائے گئے پاناما والے, کیا اس وقت لوگ نہیں کہہ رہے تھے کہ یہ ایک وقت آئے گا یہ سب جھوٹ ثابت ہو جائیں گے؟ بالکل. اس کا مطلب ہے اس وقت لوگوں کو اتنا عرصہ پہلے پتہ تھا کہ فیصلہ کیا آئے گا. تو فیصلے کا پتہ ہونا اس بات کا ثبوت نہیں ہوتا کہ آپ کو گویا یعنی عدالتی نظام پہ کوئی شک ہو گیا. ٹھیک ہے. بعض فیصلے ایسے ہوتے ہیں, بعض سزائیں ایسی ہوتی ہیں, بعض کیسز ایسے ہوتے ہیں کہ وہ سب کو نظر آ رہا ہوتا ہے کہ یہ غلط ہیں, اور ان کا جو فیصلہ آئے گا وہ اڑا کے رکھ دے گا. تو اسی بنیاد پہ یہ بھی ابو بکر صاحب جو کہہ رہے ہیں نا کہ انہوں نے کہہ دیا تھا کہ وہ راہداری ضمانت لیں گے, حالانکہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ ان کو ضمانت بھی مل گئی ہے. ٹھیک ہے. یہ میں نے کہا تھا کہ وہ ایک ضمانت ہوتی ہے جس کو راہداری ضمانت کہتے ہیں اور وہ مل جاتی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اس ضمانت پہ, اور پھر وہ ان کا کیس اندھوں کو بھی نظر آ رہا تھا کہ جو کیس ہی ختم ہو گیا تو اس میں ان کو سزائیں کس چیز کی. تو یہ کوئی پروڈکشن ایسی تو نہیں تھی کہ جس بارے میں کسی کو لوگ کچھ اور سوچ رہے تھے اور یہاں پہ کچھ اور بتا دیا گیا. ٹھیک ہے. پھر اگلی بات یہ جو کہا گیا کہ جی ہماری لندن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی جائیداد نہیں, یہ جملہ ذرا صحیح کر لیں, کیونکہ اگر یہی جملہ ہے تو پھر یہ غلط ہے, لیکن جملہ یہ نہیں ہے. میں نے یہاں نوٹ کر لیا, ابو بکر صاحب نے کہا کہ کہا گیا تھا ہماری, انہوں نے کہا تھا میری لندن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی جائیداد نہیں. بالکل صحیح ہے. تو ان کو بتانا پڑے گا ان کی کون سی جائیداد ہے. ٹھیک ہے نا. تو نہیں ٹرسٹ ڈیڈ میں آ گیا تھا نا کہ ان کے بھائیوں نے ان کو ٹرسٹی بنایا ہوا تھا. ٹرسٹی جائیداد کا مالک نہیں ہوتا. وہ جو کلبری خط آیا تھا, اب میں بتاتا ہوں, قطری خط اور ساری چیزیں وہ تو سامنے آ گئی. کلبری فونٹ کے بارے میں جو آن لائن گواہ کو پیش کیا گیا تھا, انہوں نے کیا کہا تھا؟ انہوں نے مانا تھا کہ یہ فونٹ تو پہلے سے آ چکا ہوا تھا, وہ تو اڑا کے رکھ دیا تھا. اسی دور میں اس وقت نواز شریف کی تو حکومت نہیں, یعنی پی ایم ایل این کی تو حکومت نہیں تھی, یہ تو اسی وقت اڑ گیا تھا. اور قطری خط آپ کو کیا پیش کیا جائے؟ آپ جب کہیں کہ خان صاحب نے یہ جو فلیٹ خریدا تھا, یہ بنی گالا والا گھر خریدا تھا, اس کے جواب میں ایک ایسے بینک کی رسید آپ پیش کریں جو بینک بند ہو چکا ہے, اس کی تصدیق نہ ہو, تو جس دور میں بینک کی ٹرانزیکشن ہی نہیں چلتی تھی وہاں کی آپ کیا سپریم کورٹ نے سنے نا, تو قطری خط جانا تھا نا, آپ نے قطر جانا تھا نا. ان لوگوں کو جے آئی ٹی کو چاہیے تھا قطر جاتی ان سے, انہوں نے تو کہا کہ قطری یہاں پہ آئے. ہر وہ حربہ استعمال کیا گیا جو دوسرے کو ذلیل کر سکتا تھا اور کیسز میں پھنسا سکتا تھا. یہیں سے سٹارٹ کریں گے دوبارہ. ماہر قانون ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں شاہ خاور صاحب, ان سے قانونی رائے اس پر لے لیتے ہیں. شاہ خاور صاحب آپ کے وقت کا بہت شکریہ. سر فرمائیے گا, آج بڑا فیصلہ آیا ہے, ایک میاں نواز شریف اور مریم نواز صاحبہ کے بعد جو ہے وہ اب ان کے جو نواز شریف صاحب کے دونوں صاحبزادے ہیں ان کے متعلق یہ فیصلہ, اور وہ تمام کیسز میں بری ہو گئے ہیں. کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ قانونی سطح پر اس فیصلے کو؟ شاہ خاور صاحب. جی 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 پلیز. آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے سر, آ رہی ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس پہ بہت زیادہ ہائپ کریٹ ہوئی ہے کہ یہ ایک بہت بڑا ایکسٹرا آرڈنری فیصلہ ہے. میرے نزدیک تو یہ کتنا ایکسٹرا آرڈنری نہیں ہے, یہ روٹین میٹر. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو حسن نواز اور حسین نواز ہیں وہ اس کیس میں کبھی بھی پیش نہیں ہوئے تھے, اور ان کو ان کی غیر موجودگی کی وجہ سے, پیش نہ ہونے کی وجہ سے احتساب عدالت نے ان کو اشتہاری ملزم قرار دیا تھا. ٹھیک ہے. اور اس میں جو قانون یہ کہتا ہے کہ جس کو اشتہاری ملزم قرار دیا جائے ان کا کیس جو ہے وہ کلوز کر کے الگ کر دیا جاتا ہے, اور باقی جو حاضر ملزمان ہوتے ہیں ان کا ٹرائل شروع ہو جاتا ہے. اور جب وہ اشتہاری ملزمان پیش ہوں یا گرفتار کر کے پیش کیے جائیں تو پھر ان کا الگ دوبارہ کیس شروع ہوتا ہے. یہ تو ایک ضابطۂ فوجداری کا ایک تقاضا ہے. ٹھیک ہے. اب اس میں دیکھنا یہ ہے کہ چونکہ اس مقدمے میں جو پرنسپل ایکیوز تھے وہ تھے میاں نواز شریف, مریم نواز صاحبہ اور کیپٹن صفدر, ان کو ہائی کورٹ نے باعزت بری کر دی ایسی کیس میں, اور اسی میں یہ شریک ملزم تھے. انہوں نے آ کے اپنا پہلے جو اشتہاری ملزم کا سٹیٹس تھا اس کو سیٹیسفائیڈ کرایا, پیش ہو گئے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد انہوں نے بریت کی درخواست دے دی, اور بریت کی درخواست انہوں نے اس پوائنٹ پہ دی کہ اس میں جو مین ایکیوز تھے اس کو ہائی کورٹ نے باعزت بری کر دیا ہے, تو ہمارے خلاف تو کوئی کیس اس طرح کا ہے ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو پھر اسی انالوجی کے اوپر عدالتیں یہی کرتی ہیں کہ وہ دیکھتی ہیں کہ اس کیس میں اگر ٹرائل چلایا جائے تو ان کے
सजा होने के कितने इम्कानात हैं, तो वो तो इसमें नहीं है। तो इसी एनोलॉजी के ऊपर एहतसाब अदालत ने, अकाउंटेबिलिटी कोर्ट ने उनको बरी कर दिया है कि उनके खिलाफ अब कोई केस नहीं रहा। ठीक है, ठीक है, ठीक है। शाह खबर साहब, एक और सवाल आपसे पूछना चाहूँगी, क्योंकि ज़ाहिर है जैसे भी आप भी कह रहे हैं कि बहुत ज़्यादा हाइप क्रिएट हुई हुई है इसके ऊपर, बहुत ज़्यादा लोग बातें कर रहे हैं और यही कहा जा रहा है कि ऐसे लग रहा है जैसे इंसाफ इनका पाकिस्तान में इंतज़ार कर रहा था और इनको आते ही इंसाफ मिल गया। एक तरफ सज़ाएँ होती हैं, चाहे वो मरीम नवाज साहबा हों, चाहे वो नवाज शरीफ साहब हों और फिर नवाज शरीफ साहब के साहबजादे हों, और इतना अरसा वो सज़ा काटते भी हैं और फिर वो मुल्क से बाहर भी चले जाते हैं और फिर वो वापस आते हैं तो वो सज़ाएँ ख़त्म हो जाती हैं। तो सर वो कौन सा ऐसा पैमाना है, वो कौन सा ऐसा स्केल है जिस पर ये नापा जा सके कि सज़ाएँ जो हुई थी वो ठीक थी या बरियत का जो फैसला हुआ ये करेक्ट है? कि अदालतों ने जो फैसले करने होते हैं वो शहादतों की बुनियाद पे करने होते हैं जी। और इसमें ये भी होता है कि जो ट्रायल कोर्ट्स हैं वो अगर किसी को सजा दे दें या बरी कर दें तो फिर उसकी अपील अदालत जो है वो फिर हाई कोर्ट होती है। ठीक तो है, हाई कोर्ट ने उस पूरे केस को दोबारा एग्जामिन करना होता है। आपने देखा कि इसमें जो मियां नवाज शरीफ साहब जब वापस आए थे उससे पहले मरियम नवाज साहिबा और कैप्टन सफदर ऑलरेडी हाई कोर्ट ने उनको बरी कर दिया। फिर उसी को प्रिंसिपल को सामने रखते हुए मियां नवाज शरीफ साहब आए, उन्होंने वो कंटेस्ट की वो अपील, और उस अपीलों में भी वो दोनों केसेस में, अल अजीजिया में भी और हेवनफील्ड दोनों में वो बरी हो गए। ठीक तो है। अब जो दो बकाया जो रह गए थे एक्यूज, वो हसन नवाज और हुसैन नवाज थे, वो चूंकि इश्तेहारी थे वो वापस आए। तो मैं समझता हूँ कि ये एक कानूनी एक रिक्वायरमेंट है, कानूनी पेचीदगियां हैं। इसको लोग शायद ये समझते हैं कि उनको को बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिलीफ मिला है। मैं आपको बताऊं जी। कि हमने कत्ल के ऐसे केसेस देखे हैं जिसमें अगर 4 मुल्ज़मान हैं, 2 को बरी हो गए और 2 जो हैं वो 4, 5, 10 साल तक इश्तेहारी हैं। जी जी। वो वापस आते हैं, अपने आप को सरेंडर करते हैं कोर्ट के सामने और फिर वो भी बरी हो जाते हैं। तो इसलिए ये इसी एनोलॉजी के ऊपर है कि अगर एक केस में जिनके खिलाफ ज्यादा रोल है ठीक है, सजा का, अगर वो बरी हो जाए, इवन उसको ट्रायल कोर्ट बरी करे या अपील कोर्ट बरी करे, तो उसका फायदा फिर दूसरे मुल्ज़मान जिनके ऊपर ग्रेविटी ऑफ ऑफेंस कम है तो उनको उसका फायदा पहुंच जाता है। ठीक है, ठीक है, बिल्कुल सही है। शाह खबर साहब, आपका बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। अबू बकर साहब, वही बात जो मैंने आपसे की थी, तो फिर केस इतना क्लियर है, कानूनी सतह पर भी ये बिल्कुल फेयर है, जाहिर है, तो फिर इसके ऊपर क्यों हाइप उठाई जा रही है ना? ये तो फिर हमारे जुडिशरी सिस्टम के ऊपर जानबूझ के एक सवालिया निशान लगाने की कोशिश की जा रही है। देखिए जी, जुडिशल सिस्टम जो है हमारा, उस पर तो ये जानबूझ के सवालात नहीं खड़े किया जा रहे। जो कंडक्ट है हमारे मुअज़्ज़ज़ तरीन अदालतों का, निज़ाम इंसाफ का, असल में तो ये वो खुद कटहरे में खड़ा हुआ है ना। अब इन दोनों मुकदमात को जो कल को चले, सियासी मुकदमात सियासी शख्सियात के ऊपर, जो आज सियासी शख्सियात के ऊपर चल रहे हैं, इनका पैटर्न आप देखें ना, ऑलमोस्ट एक जैसा है। एक जितनी तेज़ी है, एक जितना फेयर ट्रायल हमें उस तरह से फील नहीं होता। और सबसे बढ़कर यह है कि 2018 के इलेक्शन से पहले जैसे तैसे करके इस मुल्क की अदालतों ने सजाएं अनाउंस कर दी और उसके थ्रू एक मैसेज दिया गया बैलेट के ऊपर, बैलेट के वक्त ना, जी जी। जिसका क्लेम भी करती है PMLN। और फिर आज आप 2024 से पहले, इलेक्शन से पहले आप देख लें, 8 फरवरी के इलेक्शन से पहले जो पैटर्न है, जिस तरह 3-3 या 5 दिनों में जिस तरह से 3-3, 4-4 सजाएं सुनाई गई और रात को अदालतें जो है 9-9 बजे तक बैठी हैं या रात तक देर तक भी रही हैं। ठीक है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो अब साइफर का केस चल रहा है, उसमें चीफ जस्टिस साहब ने ये सवाल उठा लिया, अपना मुअज़्ज़ज़ जज साहब जो हैं गुल हसन औरंगजेब साहब ने भी, कि ऐसी क्या जल्दी है, ऐसी हेस्ट क्या है। तो ये जो निज़ाम है जिनके इशारे के ऊपर चलता है, तो जब आप नापसंदीदा सियासतदान हैं, जब आप आजमाइश में हैं, तो फिर आपके खिलाफ ऐसे केसेस इन्हीं निज़ाम इंसाफ के को इस्तेमाल करते हुए ऐसे मुकदमात के फैसले आ जाते हैं। तो ये मेरा ख्याल है जो स्क्रिप्ट राइटर हैं इन तमाम मामलात का, जो इनको देख रहे हैं, असल में तो उनके सॉफ्टवेयर अपग्रेडेशन की ज़रूरत है। ठीक है। ऐसे मुकदमात जो आप कल को कुछ सियासी क़यादतों के खिलाफ बनाते हैं, उसी पैटर्न के साथ नई क़यादतों के साथ बना लेते हैं, तो ये कब तक इस तरह से चलता रहेगा? ठीक है। तो अवाम को तो जो दिखाया जाता है, जो सुनाया जाता है, फिर जो उनको पढ़ाया जाता है, तो वो तो बेचारे उसके मुतालिक उसको देखते हुए अपनी एक राय भी बना लेते हैं। तो इस तरह से ये जो चल रहा है, तो ये निज़ाम इंसाफ के लिए मैं कहता हूं कि ये नविश्ता दीवार है, चले कि उन्हें थोड़ा सा इसके ऊपर सोचना है कि उन्होंने निज़ाम इंसाफ को किस तरह से चलाना है। आज पाकिस्तान का आम आदमी जो है वो तो इंसाफ के लिए शब रोज उसके जो है वो सुबह होती है बेचारा,
تو انہی عدالتوں کے سامنے اپنا ماتھا رگڑتا ہے, سارا دن انہی کورٹ کچہریوں میں رہتا ہے, ٹھیک ہو گیا, اس کی کوئی سنوائی نہیں ہے, اس کے لیے کہیں انصاف نہیں ہے. آپ اعلیٰ عدالتوں میں دیکھ لیں جو مقدمات کا لگیج ہے, وہ نیا چیف جسٹس جو بھی آتا ہے, عدالتیں پرانی روش پہ چل رہی ہیں. ٹھیک ہو گیا. ماتحت عدالتوں میں دیکھ لیں عام آدمی کے لیے کیا ہے. اسی لیے ہے یہ جو دونوں پیٹرن میں آپ کو مقدمات کے بتا رہا ہوں, 2018 سے پہلے بھی اور 2024 سے پہلے بھی جو فیصلے آئے ہیں, ان کو آپ دیکھ لیں, آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ ہماری عدالت کی جو ریٹنگ ہے وہ کیوں دنیا بھر میں نچلے نمبروں کے اوپر ٹاپ کے اوپر ہے. میرا ایشو یہ نہیں تھا, سوری, ایشو یہ نہیں تھا جس طرف ابو بکر صاحب لے گئے, یہ تو عدالتی نظام پہ لے گئے. ایشو تو یہ تھا جو شروع میں آپ نے ایک پیکج دکھایا ہے, جو زہر بھرا پیکج دکھایا ہے, کہ جس میں آپ نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ میاں نواز شریف اور ان کے جو خاندان تھا وہ اصل میں وہ کلپریٹ تھے, اور یہ جو سارا جو سزائیں معاف ہوئی ہیں یہ بس ایسا ہی ہو گئی ہیں, اصل میں تو وہ مجرم تھے. یہ نہیں ہے ایشو, یہ ڈسکس ہو رہا ہے. شاہ خاور صاحب کی بھی آپ نے بات سن لی, میں نے بھی بیان کر دیا, اور ابو بکر صاحب خود اس پہ بھی آپ واقعات کی ٹریل دیکھ لیں, آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ نظام اور سسٹم ایسے فیصلے کیوں کر رہے ہیں. آپ اس وقت آپ کے سامنے ہے نا, آپ ساری ٹریل دیکھیں. میں اس ساری ٹریل کو سامنے رکھتے ہوئے ابو بکر صاحب, جب تحریک عدم اعتماد کے بعد جو شہباز شریف صاحب کی حکومت ہے, وہاں سے آپ واقعات کی ٹریل کو دیکھیں, آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ یہ تیز رفتار اور سستا انصاف ایک خاندان کو کیسے مل رہا ہے. میں سوچ رہا تھا کیوں نہیں بولے, ایک خاص جماعت کو کیوں مل رہا ہے. ابھی بولیں گے, ابھی ٹھہر نہیں, بولنے کی بات نہیں, بولنے کی بات نہیں. سینئر سیاستدان اعتزاز احسن صاحب, انہوں نے ہمیں جوائن کر لیا, ان کی بھی رائے لے لیتے ہیں اس پہ. اعتزاز احسن صاحب بہت شکریہ. اس وقت میرے دائیں بائیں جو میرے اینالسٹ بیٹھے ہوئے ہیں وہ اس بحث میں ہیں کہ جو 2018 میں فیصلے ہوئے تھے ان کو صحیح مانا جائے یا جو اب فیصلے ہوئے ہیں ان کو ٹھیک مانا جائے. تو سر آپ کا کیا اس کے اوپر انالیسز ہے, قانونی رائے کیا ہے آپ کی؟ یہ کس بارے میں فیصلے؟ سر یہ جو حسن نواز اور حسین نواز کا آج فیصلہ آیا اور وہ بریت ہو گئی ہے ان کی تینوں کیسز میں, ایون فیلڈ میں اور عزیزیہ میں, فلیگ شپ میں, اس میں یہ کہا جا رہا ہے. اچھا, آج کا فیصلہ تو مذاق ہے, بالکل مذاق ہے. اور یہ کتنی زیادہ, کتنی وسیع پیمانے پہ یہ ایک جماعت کے خلاف تعصب برتا جا رہا ہے, وہ اس کی یہ کھلی شہادت اور ثبوت ہے کہ 6 سال سے جو مفرور ہو, وہ اگر سائیکل چوری کا بھی مفرور ہو تو اس کو اس میں الزام صرف سائیکل چوری کا ہو, اور 6 سال وہ مفرور ہے تو وہ اس کو ضمانت پہ نہیں رہا کیا جا سکتا. چاہے کہ اس کو بری کر دیں آپ 6 منٹ کے اندر اس کو ضمانت بھی نہیں مل سکتی, کیونکہ وہ ہے ہی ایسے معاملے میں کہ اس کو کہ اس کو جیل میں جانا چاہیے سیدھا سادہ. یہ تو شہزادے ہیں جو آ رہے ہیں, شہزادوں کو ان کے والد کو اس طرح ریسیو کیا گیا تھا جس سے وہ پرائم منسٹر بن گئے, پھر انہوں نے اناؤنس کر دیا ایک سٹیج پہ آ کے میں پرائم منسٹر بن گیا ہوں, میرے اکثریت آ گئی ہے. جب نتیجے انہوں نے سارے نتائج فج بھی کر لیے, ان کے اپنے والد کے NA 130 میں جو فارم 45 ہے, اس کا فارم 47 کے ساتھ کوئی ہے ہی نہیں آپس میں, کسی قسم کا ربط ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, اور اتنی کلیئر دھاندلی کی گئی ہے فارم 45 میں اور فارم 47 میں کہ وہ تو ان کے تو سارے حقوق سلب ہونے چاہیے. پھر ان کے والد بھی 4 سال مفرور رہ کے آئے ہیں. سر قطع کلامی کے لیے معافی چاہتی ہوں. سر آپ اس فیصلے کی چونکہ بات کر رہے ہیں لیکن قانونی نکات آپ مجھ سے بہت زیادہ بہتر سمجھتے ہیں, لیکن کہا یہ جا رہا ہے جب مرکزی ملزم جو ہیں وہی بری ہو گئے ہیں تو ان کے اوپر تو انہی کیسز میں جو ہے وہ سازش اور معاونت کا الزام تھا, تو ان کی جو بریت ہے وہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. نہیں, ہر ملزم کی بریت پہ پوری کاروائی ہونی چاہیے. یوں ہی تو نہیں ہو سکتا کہ 6 منٹ میں آپ کہیں آپ کو ضمانت بھی دی اور آپ کو بری کر دیا تو ضمانت کی بھی کوئی ضرورت نہیں. پہلے تو ان کو ضمانت دینا ہی غلط تھا کہ وہ اترے ہیں, پیش ہوئے ہیں عدالت کے سامنے, سیدھے جائیں جیل میں,
फिर जेल में फिर इन्होंने वो दूसरे दिन रख दिया। अदालतें भी तो कमाल ही कर रही हैं कि वो दूसरे दिन रख दिया। कौन से मुल्जिम को 24 करोड़ मुल्जिमा की आबादी में हाँ जी। जितने मुल्जिम है जिस पे इल्जाम लगा है, किसको एक दिन में मफरूरी 6 बरस की काट के जो आ रहा हो, एक दिन में आते ही बरियत हो जाए उनकी। दूसरे दिन बरी कर दिया जाए। कभी हुआ ही नहीं, बड़े सगीर की तारीख में नहीं हुआ ये कभी। चले सर, अब तो फिर हो गया। एतजाज एहसन साहब, बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। नाज़रीन, यहाँ पर एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो अगले टॉपिक पर डिस्कस करेंगे। तब तक मेरे साथ ही रहिएगा। ब्रेक के बाद एक बार फिर से हाजिर हैं और अब हम अगले टॉपिक पे डिस्कशन करेंगे। नाज़रीन, सानिया 9 मई में वजीर मैं माजरत चाहूंगा, जी नुखैर जुमला मेरा ले लीजिएगा। जी प्लीज, माफी चाहता हूँ, आपको टोका मैंने। नहीं सर प्लीज। एतजाज एहसन साहब का बीपर आपने लिया और एतजाज एहसन साहब जो बात कर रहे थे, हाँ जी, कि ये तो हुआ ही नहीं, बड़े सगीर की तारीख में पहली दफा हुआ है। ऐसा पहली दफा हुआ है, हाँ जी। बड़े सगीर की तारीख में ऐसा भी मेरा ख्याल है पहली दफा हुआ होगा कि एक 3 केसेस का मुजरम जो है उसे देसी कुकड़ जेल में पेश किया जा रहा है और उसको एक्सरसाइज के लिए मशीन दी हुई है और उसको 3 कमरे आगे अलॉट किए हुए हैं ताकि वो वहां पे आराम से चहलकदमी कर ले, और जिसको एक सूबे का वजीर आला सलामी देने के लिए आता है। ये भी बड़े सगीर की तारीख में पहली दफा हुआ है कि नहीं हुआ? आगे चलिए। ये लगता है जो कोट लखपत में जो खाबे जाते थे ना, या जिस तरह की सहूलतें दी जाती थी, मियां शहबाज तो कहा जाता था एसी उतार दूंगा, मरियम को, एसी उतार दूंगा। सियासी बयान आते हैं। प्रैक्टिकली क्या उनके बाकी बयानात भी सियासी हैं। प्रैक्टिकली क्या हुआ है सर? पंजाब हुकूमत ने तमाम सहूलियात दी थी। इनका नाश्ता, इनका लंच और डिनर भी घरों से आता है। आप नहीं, अब वो कहती, आपको तो वो बताती रही है कि मैं केतली से कपड़े इस्त्री करती रही हूं। कमाल है यार, मुझे तो लगा, मुझे बल्कि कल एहसास हुआ और कि वो कोट लखपत गई थी जेल, तो कम से कम 10-15 स्त्रियां ही ले जाती, कम से कम वहां बाकी कैदी खवातीन को ये ना करना पड़ता। क्या जवाब दे रहे हैं? कैसा जवाब दे रहे हैं? जो बात से कपड़े करते रहे, क्या मतलब इसमें क्या गलत बात क्या थी? सवाल करते हैं सर आप। क्या मतलब इसमें गलत बात क्या थी? फैसिलिटीज नहीं ना मिली तो उसको वो बहुत ज्यादा फैसिलिटी, हाँ ये मैं कह रहा हूँ, बहुत ज्यादा फैसिलिटेशन की गई है। अब आपको जो फैसिलिटी वहाँ के लाडले हैं, क्या हो गया? कुकड़ों की फैसिलिटी मिली हुई है, सर जो साबिक वजीर आजम की इंटाइटलमेंट है, वो प्राइम मिनिस्टर, साबिक प्राइम मिनिस्टर, तो वो यहाँ नहीं थी, नवाज शरीफ को भी मिलती रही है, और वो इमरान खान साहब को भी मिलनी चाहिए। इसमें क्या बहस की बात है? बड़े सगीर का हवाला दे रहे थे ना, इंटाइटलमेंट है हर कैदी की, उसके मुताबिक उसे ट्रीट किया जाए। अब एंटाइटलमेंट पे आ गए हैं अबू बकर साहब, किया जा रहा है। आप एंटाइटलमेंट पे आ गए हैं, अदरवाइज आप ऐसे ही किया जा रहा है, ऐसे ही क्या फैक्चुअली उनके एसी उतर गए? हाँ जी, तो किस हैसियत से उन्होंने ये बयान दिया? वो 35 पेंशनरों का कहे, वो भी सियासी बयान है। प्रैक्टिकल बात करें ना सर, नहीं तो बयानात पे बात करनी है या प्रैक्टिकल हैपनिंग पे बात करनी है? आप नहीं, दोनों पे बात, ठीक है ना, दोनों पे बात के साथ जो रवैया इतना इंसल्टिंग बयान था, ये इतना इंसल्टिंग बयान था अबू बकर, क्या आपने कैसे कह दिया कि मैं, आपको नहीं पता कवानीन का, आपने कैसे कह दिया कि मैं एसी उतरवा दूंगा? इस पे आप एक जो है ना पिटीशन डालें, केस करें उनके ऊपर कि उन्होंने कैसे ये बयान। यही मैं कहता हूं कि आपको जो एतराज़ात है ना इलेक्शन में भी वो जाएं, यही मैं कहता हूं कि आप भी जाएं, अदालतों में जाएं, वहां पे आप गुस्सा खा जाते हैं। अदालतों में जा रही है, तो जाएं, हर मामले में जारी है, फिर सड़कों पे ना आए, ठीक है ना? ये उनका हक है, सड़कों पे आने से सड़कें बंद ना करें, नहीं सड़कों पे आए, नहीं डरना चाहिए। धांधली के इल्जामात के ऊपर वो अदालतों में भी जा रहे हैं, वो ट्रिब्यूनल में भी जा रहे हैं, आपको अदालतों से भी शिकायत, तो आपके सामने है ना, फेयर ट्रायल होता हुआ नजर तो नहीं आ रहा। फेयर ट्रायल आपको कैसे नजर आएगा? आप जब मेरा बात सुनो, फेयर नहीं लग रहा, 12-12 घंटे के लिए अदालत लगती हैं, जेलों के अंदर लगती हैं। अगर तो आपने एतजाज ऐसे जेलों में ट्रायल हुए थे मियां नवाज शरीफ साहब, क्या बात कर रही है? तो कंपैरिजन ही नहीं है। मैं आपको बताता हूं कहां। सुमेरा, पहले ये सुन लें कि आपने एतजाज हसन साहब को पीपर पे लिया। जी जी बिल्कुल। तो मतलब आप उनसे क्या तवक्को कर रहे थे कि वो कोई न्यूट्रल बात करेंगे? ये वो जैसे अबू बकर साहब कह रहे थे ना, अदालतों के फैसले भी पता होते हैं, तो मुझे पता था उन्होंने क्या कहना है। ठीक हो गया। उन्होंने अपनी पार्टी की हिमायत की, जिसकी तरफ वो खड़े हैं, उन्होंने दूसरों की बदतरीफी की, यही आपने सुनना था। ठीक हो गया। चलें अगला टॉपिक जो है मेरा ख्याल है उस पे हम आ जाते हैं। सानिया, 9 मई की अगर हम बात करें तो उसमें अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हैं 29 रहनुमाओं के वारंट गिरफ्तारी जो है वो जारी हो चुके हैं, और सबसे ज्यादा अलार्मिंग सिचुएशन जो है वजीर आला KP के गंडापुर साहब, उनके लिए एक पैकेज मुलायजा कीजिए, वापस आते हैं फिर इसके ऊपर डिस्कस करते हैं।
وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ان ٹربل، علی امین گنڈاپور کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری۔ راولپنڈی کے انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ملک اجاز آصف نے سانحہ 9 مئی کیس کی سماعت کی۔ اے ٹی سی نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سمیت 12 ملزموں کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے۔ عدالت نے گرفتار کر کے 2 اپریل کو پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ ملزموں کو صداقت عباسی، واسع قیوم عباسی اور عمر تنویر بٹ کے 164 کے بیانات کی روشنی میں نامزد کیا گیا تھا۔ 164 کے بیانات 17 جنوری کو ریکارڈ کروائے گئے تھے۔ وارنٹ گرفتاری جاری ہونے والوں میں علی امین گنڈاپور، شہباز گل، مسرت جمشید چیمہ، مراد سعید، شبیر اوان، شیری مزاری اور شبلی فراز شامل ہیں۔ ملزموں کے خلاف سانحہ 9 مئی کا مقدمہ تھانہ سٹی میں درج ہے۔ وارنٹ گرفتاری ایس ایچ او تھانہ سٹی آفتاب احمد کی استدعا پر جاری کیے گئے۔ ملزمان پر ساتھیوں کے ہمراہ میٹرو بس اسٹیشن، 15 آفیسز اور سرکاری املاک کو نقصان پہنچانے کا الزام۔ جی نخیع صاحب، جب وزیر اعلیٰ نامزد کیا گیا تھا ان کو، علی امین گنڈاپور صاحب کو، تب آپ نے کہا تھا کہ یہ ہوگا جو آج فیصلہ سامنے آیا ہے۔ چلیں شہباز گل صاحب ہو گئے، شیری مزاری، مراد سعید، دے آلریڈی آر ان ٹربل نا، وہ پہلے ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ کچھ سیاست سے لا تعلقی کا اعلان کر چکے ہیں، کچھ باہر جا کے بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن سب سے زیادہ اس وقت جو پرابلم میں گھر گئے ہیں وہ گنڈاپور صاحب ہے۔ تو وہی کچھ ہوا، اس چیز کا ان کو پہلے ادراک نہیں تھا، ان کا پتہ نہیں تھا؟ یہ پہلے ان کو پتا تھا، ایک ایک چیز کا پتا تھا، اور مجھ سمیت دیگر تجزیہ کار بھی بار بار بتا رہے تھے، بالکل ایسا ہی، اور یہ آگے سے سننے کو یہ مل رہا تھا کہ نہیں کوئی بات نہیں، دیکھتے ہیں، پھر وہ حلف اٹھا لیں گے، پھر وہ وزیر اعلیٰ ہو جائیں گے، پھر ان کا استحقاق ہو جائے گا، انہیں کسی بات سے استثناء انہیں مل جائے گا۔ بات یہ ہے کہ جو 9 مئی والا واقعہ، ہمارے جو دوست ہیں پی ٹی آئی والے، ان کی خواہش ہے کہ وہ نہ 9 مئی کسی معاملے میں ڈسکس ہونے دیں، نہ وہ 3.5 ماہ کی حکومت ڈسکس ہونے دیں۔ ان کی خواہش ہے کہ صرف نگران حکومت ڈسکس کریں یا وہ 16 ماہ کی حکومت ڈسکس کریں، اس کے علاوہ کچھ نہ ڈسکس کریں۔ وہ تو ماضی ہو گیا نا، اور ماضی وہ اپنی مرضی کا بنانا چاہتے ہیں۔ گنڈاپور صاحب کا میں آپ کو بتاؤں، ان پہ جو الزامات ہیں اور یہ جو سارے آپ نے بتائے، جن لوگوں کے نام ہیں، انتہائی سیریس ہے یہ معاملہ، انتہائی سیریس ہے۔ پیچھے آپ کو پتہ ایک کانفرنس ہوئی تھی، کور کمانڈر کانفرنس، اور اس کا اعلامیہ بھی یہ تھا کہ 9 مئی کے ملزموں کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں، یہ معاملہ نہایت سرعت کے ساتھ اپنے منطقی انجام کو پہنچنے جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ جو لوگ سوال کرتے ہیں کہ ان کا فیصلہ ابھی تک کیوں نہیں آیا، فیصلہ عدالت نے، سپریم کورٹ نے سٹے دیا ہوا ہے، یہ آپ جانتی ہوں گی، بالکل ٹھیک ہے۔ ٹرائل مکمل ہو چکے ہیں ان کے، جس دن یہ فیصلے آئیں گے اس دن آپ دیکھیے گا کتنے بڑے بڑے نام اڑ جائیں گے۔ اور یہ سوچنا چاہیے تھا ہمارے پی ٹی آئی کے دوستوں کو بھی، ان کی تنظیم کو بھی سوچنا چاہیے تھا، پارٹی کو سوچنا چاہیے تھا کہ ہم ایک ایسے بندے کو سامنے لا رہے ہیں جو آلریڈی متنازع ہو چکا ہے۔ کیا ایسے بندے کو سامنے لانا چاہیے، اور کیا یہ اداروں کی تضحیک کے مترادف نہیں کہ جس بندے کی تلاش میں وہ ہیں آپ اسے کہیں ہم اسے اپنا وزیر اعلیٰ بنائیں گے، بنا لیا آپ نے، اب اس کو بھگتیے گا بھی۔ اب پھر سوال پیدا ہو گیا کہ جی پلان بی کیا ہوگا، پی ٹی آئی کس کو آگے لائے گی؟ وہ تو پلان بی پہ تو اتنے سارے ان کے ایم این اے پڑے ہیں، وہ ایم پی اے جو اب آ سکتا ہے گنڈاپور صاحب کی جگہ، اگر گنڈاپور صاحب کو سزا ہوتی ہے یا یہ وزیر اعلیٰ نہیں رہتے تو کوئی ایک ایم پی اے ہوگا نا جس کو یہ لائیں گے آگے، تو اس کو پہلے لے آتے ہیں۔ یہ سوال میں ہم کر لیتے ہیں۔ نخیع صاحب ہمیں جوائن کیا ہے وزیر اعلیٰ کے پی کے حکومت کے ترجمان ہیں ہمارے ساتھ بیرسٹر سیف صاحب۔ بیرسٹر صاحب آپ کے وقت کا بہت شکریہ۔ یہاں پر ہم بلکہ اب نہیں، جب سے نامزد ہوئے علی امین گنڈاپور صاحب وزیر اعلیٰ کی سیٹ کے لیے، تب بھی ہم سمیت بہت سے لوگ یہ ڈسکس کر رہے تھے میڈیا پہ کہ کل کو یہ ہو جائے گا جو آج ہو گیا۔ تو اس بات کا یا اس سچویشن کا پی ٹی آئی کو پہلے نہیں پتا تھا یا خان صاحب کو پہلے نہیں پتا تھا کہ یہ کچھ ہو جائے گا، تو پھر کوئی اور نام کیوں نہیں سامنے آ سکا؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے اس بات میں کوئی اتنی وہ نہیں نظر آ رہی، کوئی اتنی ایمرجنسی سچویشن نہیں نظر آ رہی ہے۔ ایک وارنٹ جاری ہوئے ہیں، یہ وارنٹ تو عدالتیں روزانہ کیسز میں جاری کرتی رہتی ہیں، کرمنل کیسز میں، اور پھر یہ وارنٹ جیسے جاری ہوتے ہیں اسی طرح یہ ختم بھی ہو جاتے ہیں۔ لیکن 9 مئی کوئی عام کیس نہیں ہے، سوری میں نے آپ کی بات کو کٹ کیا۔ یہ 9 مئی تو یقیناً عام کیس نہیں ہے، لیکن دہشت گردی کے مقدموں میں بھی ایسا ہو جاتا ہے، بڑے بڑے مقدموں میں ہو جاتا ہے، کوئی ایسا بھائی روٹین ہے، یہ تو کرمنل پروسیجر کے تحت
عدالتی کارروائی ہے کہ اگر کوئی حاضر نہیں ہوتا تو اس کے نان بیلیبل وارنٹ ایشو ہو جاتے ہیں. جس دن وہ حاضر ہو جاتا ہے وارنٹ ختم ہو جاتے ہیں. علی امین گنڈاپور صاحب کو عدالتوں نے بیل دی ہوئی ہیں اور ان کو جو ہے وہ جس کو اومنی بیل کہتے ہیں وہ بھی دی ہوئی ہے, جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کسی بھی عدالت میں اگر آپ کے پاس کوئی مقدمہ کے خلاف کوئی مقدمہ ہے اور وہ سامنے نہیں آیا تو اس میں بھی آپ کو آٹومیٹکلی بیل کنسیڈر کی جاتی ہے. اور یہاں جہاں تک اس کیس کا تعلق ہے تو اس میں بھی وہ پروسیجر کے مطابق چلیں گے اور ان کو بیل مل جائے گی. تو یہ تو کوئی اتنا بڑا. بیرسٹر صاحب ایک سوال کا جواب دیجئے کہ گنڈاپور صاحب کو وزیر اعلیٰ بنانے سے پہلے آپ کے ذہن میں کوئی دوسرا پلان بھی تو ہوگا نا, کوئی اور نام بھی. تو اگر کوئی ایمرجنسی سچویشن پیش آ جاتی ہے تو پہلے سے وہ اس پلان بی کو پلان اے کے طور پہ کیوں نہیں رکھا گیا؟ کیونکہ ایمرجنسی سچویشن پہلی تو یہ ہے نہیں. اس کو شاید ایمرجنسی سچویشن کے طور پہ بنا کے پیش کیا جا رہا ہے لیکن یہ ہے نہیں ایکچولی. نمبر ایک. نمبر دو یہ ہے کہ علی امین صاحب ہمارے ہر لحاظ سے میرٹ پر پورے اترنے والے کینڈیڈیٹ تھے وزیر اعلیٰ کی نامزدگی کے لیے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ 8-9 مہینے سے وہ کے پی کے صدر تھے پارٹی کے. پارٹی کو انہوں نے مشکل ترین حالات میں لیڈ کیا, چلایا, انہوں نے جیلیں بھگتیں, انہوں نے کمپرومائز نہیں کیا, سرنڈر نہیں کیا. تو اب اگر ایسے شخص کو آپ وزیر اعلیٰ یا کسی بھی اہم عہدے کے لیے نامزد نہیں کریں گے تو کس کو کریں گے؟ تو پلان اے تو تھے ہی ہمیشہ سے علی امین صاحب. سر انہوں نے سرنڈر نہیں کیا, یہ ٹھیک تھا؟ سرنڈر نہیں کیا نا, سرنڈر تو ان لوگوں نے کیا جنہوں نے بعد میں پریس کانفرنس کر کے اور پی ٹی آئی پر الزامات لگائے اور کہا کہ جی ہم نے یہ کیا اور ہم معافی مانگ رہے ہیں. علی امین نے تو ایسا کچھ بھی نہیں کیا. انہوں نے تو کئی مہینے جیل کاٹی, تشدد بھی برداشت کیا, اس کے بعد عدالتوں نے ضمانت پہ رہا کیا, پھر ان کے خلاف پرچے کاٹے گئے, اور وہ اس پورے عرصے کے دوران بالکل بڑی بہادری سے انہوں نے سارا مسئلہ فیس کیا, پارٹی کے ساتھ کھڑے رہے, پارٹی کو لیڈ کیا, اور پارٹی نے انتخابات میں کے پی میں جو کامیابی حاصل کی ہے یہ علی امین کی رہنمائی میں اور ان کی جو ہے لیڈرشپ میں یہ کامیابی ملی ہے. تو ہی واز دا موسٹ ڈیزرونگ پرسن ٹو بی اپوائنٹڈ ایز چیف منسٹر کے پی. ٹھیک ہے, آپ سے جی. اچھا سر, اس میں ایک سوال یہ بھی ہے کہ ان کی پرائم منسٹر سے ملاقات ہوئی تھی, چونکہ اس پہ بہت کنسرن ہے لوگوں کا کہ کے پی اور وفاق جو ہے وہ آپس میں کیسے سنکرونائز ہو کے چلیں گے. تو کوئی آئس میلٹ ہوئی ہے, کوئی معاملات آگے بڑھیں گے؟ چونکہ یہ 9 مئی والے معاملات بھی ہیں, آگے جا کر کوئی کرائسس پیدا ہوتا ہے تو یہ کوئی گورنر راج یا اس طرف تو نہیں معاملہ چلا جائے گا؟ لیکن پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم 8-9 مہینے کی اس آزمائشی اور جس کو میں کہوں گا دور ابتلا سے گزرنے کے بعد ہم اس سٹیٹ پر پہنچ گئے ہیں, اس حالت میں پہنچے ہیں کہ ہمیں اب کوئی پرواہ نہیں ہے کہ ہمارے اوپر گورنر راج لگتا ہے یا وہ وزیر اعظم راج لگتا ہے یا انگریز راج لگتا ہے. جو بھی لگانا چاہے, جس کے دل میں جو خواہش ہے وہ پوری کر دیں. جو غیر آئینی کام کرنا ہے کرنے دیں, ہم ان کو چیلنج کرتے ہیں کریں, ایکسٹریم لیول تک چلے جائیں. آپ نے ہمیں ہماری عورتوں تک کو جیلوں میں ڈالا ہوا ہے, آپ نے ہماری عورتوں پر بھی غلط مقدمے درج کیے ہوئے ہیں, آپ نے کیا کچھ پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں کیا. اس کے باوجود اللہ نے اور پاکستان کی عوام کی حمایت نے پی ٹی آئی کو سرخرو کیا. ہم نے 17 پارٹیوں کے مشترکہ ووٹ سے 3 کروڑ ووٹ ہمارے ہیں اور 3 کروڑ سے کم ان باقیوں 17 پارٹیوں کے. اس سے بڑی عزت اللہ ہمیں اور کیا دیتا. اس نے ہمیں سب کچھ دیا, اور ہم آج بھی اس بات کے لیے تیار ہیں کہ جتنا ان کے زور بازو ان میں دم ہے یہ اپنی ٹرائی کر لیں, اللہ ہمیں پھر بھی سرخرو کرے گا. گورنر راج وغیرہ کی تو ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے. جہاں تک رہ گئی بات کمپرومائز کی, ہم پاکستانی ہیں, ہم پر عوام نے اعتماد کیا ہے, عوام نے ہم پر ایک قسم کا اپنی ذمہ داری ہمارے حوالے کی ہے. تو ہم مرکز کے ساتھ ہر ممکن تعاون کریں گے اس حد تک جو ہماری صوبے کے عوام کے حقوق کے تحفظ کے لیے ہوگی. لیکن جو ہم ایک سیکنڈ بات پوری کر لوں, جو ہماری اپنی جو اصولی موقف ہے وہ یہ ہے کہ ہم یہ جو فارم 47 کا جو دھاندلی ہوئی ہے اور جو ہمارا مینڈیٹ جو ہے چرایا گیا ہے, اس پہ ہم تحقیقات کے مطالبہ کرتے رہیں گے اور کریں گے, اور یہی ہمارا مین فوکس ہوگا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم ایک ورکنگ ریلیشن شپ قائم کریں گے, اور اسی لیے ہم نے ہی پہل کی نا. ہمارے وزیر اعلیٰ اسلام آباد گئے اور وزیر اعظم سے ملاقات کی, تو پہل بھی ہم نے کی ہے ایک گڈ ورکنگ ریلیشن شپ قائم کرنے کی, اور آئندہ بھی جہاں پہ عوام کے حق کے لیے بات ہوگی تو ہم کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا بیرسٹر صاحب, آخری سوال پوچھنا چاہوں گی. ظاہر ہے قانونی معاملات ہیں اور جس کے اوپر الزام ہوتا ہے اس کو تو یہی لگتا ہے کہ میں بری ہو جاؤں گا اور یہ میرے اوپر الزام جو ہے یہ بے بنیاد ہے. لیکن میں پہلے بھی کہہ چکی ہوں قانونی معاملات ہے, اگر کچھ بھی ہوتا ہے, علی امین گنڈاپور صاحب ظاہر ہے ان کے وارنٹ بھی جاری ہوئے, آگے کچھ بھی ہوتا ہے تو پھر پلان بی کیا ہوگا؟ پی ٹی آئی کا کچھ سوچ رکھا ہے آپ لوگوں نے؟ گرفتاری بھی ہو جاتی تو کیا فرق پڑتا ہے؟ گرفتاری ہونے کے بعد عدالتیں بھی تو موجود ہیں نا. ہم عدالتوں میں جائیں گے اور ہم عدالتوں میں مقدمے لڑ کے مقدموں کا سامنا کریں گے. جہاں تک تعلق ہے علی امین صاحب کے علاوہ کوئی کینڈیڈیٹ, تو عمران خان کے وہاں پہ 99
MPAs हैं, ठीक है। उनमें से वो जिस पे भी हाथ रखेंगे इंशाल्लाह वो उसी तरह अपना भरपूर किरदार अदा करेंगे जो अली अमीन कर रहे हैं। ठीक है बैरिस्टर साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। अच्छा नुखैर साहब, बैरिस्टर साहब से बात हुई थी जी तो वो तो अभी आपने सुना, बहुत सिंपल ले रहे हैं इसको। हाँ वो सिंपल ले रहे हैं, लेकिन कल एक कमाल की यहाँ बात हुई थी जो आज सच साबित होगी। उन्होंने कहा जिस पे उनका हाथ होगा वो वज़ीर आला बन जाएगा ना। तो ये इसमें बुरी क्या बात है? मैं बताऊंगा, पार्टी के बानी चेयरमैन है, क्या हो बताऊंगा गया? तो पता चलेगा ना क्या बुरी बात है। इसमें कोई बुरी बात मैं नहीं बताऊंगा तो पता चलेगा ना। लोगों ने उन्हें वोट दिए है ना। अब आप कहें कि ये भी बुरी बात है। मैंने लोगों क्या ने वोट कहना क्यों है वो दे दिए? मैंने कहना है ना। नहीं ना, ऐसे ना करें ऐसे। मैं कहूँ कि ना कहूँ, पहले तो ये हरफ गलत नहीं है कि आप उन्हें मिटाना चाहते मैं हैं। कहूँ कि ना कहूँ। मैंने कब कहा वो हरफ गलत है? हाँ तो बस फिर आप खुद से अज्यूम करके 8-10 जुमले मेरे मुंह में डाल रहे हैं। जो मैंने कहा उसको भी सुन लेना, जो मैं कह रहा हूँ उसको भी सुन ले। बल्कि मैं कहता हूँ मेरा यहाँ एक ब्रेक ले लें, अगर तो आप ब्रेक लेना चाहें तो जरा अबू बकर साहब ठंडे हो जाएंगे, उसके बाद हम बात कर लेंगे। चले मेरा ख्याल है ब्रेक नहीं लेते इसको। अच्छा मैं कंटिन्यू करता हूँ। अच्छा बात ये है कि अबू बकर साहब अभी कल बात हो रही थी तो मैंने आपसे कहा था कि वो एक साहब जो जेल में बैठे हुए हैं, कन्विक्टेड हैं, वो उनसे मसले लेकर सूबे का निजाम चलाया जा रहा है। फैसले अभी चैलेंज हुए अदालतों में, उन पे सजाएं मुअत्तल हो जाएंगी। ये तो केस कहीं स्टैंड नहीं करते। नहीं सवाल ये नहीं था, इशू ये नहीं था, मैं बताता हूँ क्या हुआ। जो फैसले फेयर ट्रायल के साथ नहीं होते, मैंने कहा कि वहां से हो तो रहे हैं ना। ये बात हुई वो तो माने कि वहां से हो रहे हैं, वो उनको समझाएं कि जेल में बैठ के फैसले ना करें। नहीं बात ठीक। कल हम ये डिस्कस कर रहे थे कि मियां साहब ने मीटिंग को हेड किया। ये दो अलग बात, एक है पब्लिक ऑफिस में बैठ के पब्लिक एक्सचेकर के फैसले करना, एक है पार्टी मामलात के फैसले करना। हाँ जी, ये दो अलग बात है। मैं वही आपको बता रहा हूं। मेरा तो अगर आइन उस पर रोकता है तो अदालतें इस मुशावरत की इजाजत क्यों देती हैं? उनके वकला और उनके पार्टी रहनुमा बार बार अदालती अहकामात के बाद ये आईनी पोजीशन है जो मैं आईनी पोजीशन वो जो मरियम नवाज वाली थी उससे रोकता है, आइन उससे रोकता नहीं है। लेकिन ये पॉलिटिकल इखलाकियात इसकी अब आप इखलाकियात पे आ गए, एक इशू पे रहे हजूर। मैं आपकी जिस बात का जवाब देता हूँ आप नहीं, ये किसी कलाबाजी लगाते हैं, दूसरी तरफ चले जाते हैं। कुर्सी पे कोई और बैठ जाए और फैसले करे, ये तो मैंडेट के भी तो मिनिस्टर की कुर्सी पे तो चीफ मिनिस्टर बैठे, लेकिन चीफ मिनिस्टर को फैसले करने का दो कुर्सियां थी, सही है या गलत है, हजूरे वाला जो ऑप्टिक्स हैं वो ठीक नहीं है। अब ऑप्टिक्स पे आ गए, हम एथिक्स पे आए, अब ऑप्टिक्स पे आ गए, पहले आइन पे कह रहे थे। कल इसके ऊपर हमारी बड़ी डिटेल डिस्कशन हुई थी। नुखैर साहब मेरे सवाल का जवाब दे दीजिए कि वो तो इसको बहुत मामूली समझ रहे हैं, क्या हो गया? कुछ नहीं हुआ, इसमें वारंट जारी हुए हैं, वो मुअत्तल भी हो सकते हैं, जमानत भी हो सकती है, जेल चले जाएंगे तब भी उनके लिए। ये खालिस्तान वकीलाना जुबान है। तो अगर कभी आपका, हमारे जो दोस्त हैं वकील, वो बड़े मजेदार, उनके साथ तजर्बात मैंने देखे हुए हैं। तो एक हमारे जो अक्सर वकील दोस्त हैं वो पहले तसल्ली यही देते हैं, हो जानी है जमानत, कोई ऐसी गल नहीं, उसी आ जाओ सही। तो टांगा फिर जो कचहरियों खाली आंदा है ना, वो तो फिर काम खराब हो जाता है। मुझे एक आधा मिनट मैं ले लूंगा, बात करना जरूरी है। तो ये जो कहना है ना कि इसको तो सीरियस लेना ही चाहिए, ना ले इसको सीरियस। आज की डेट में सीरियस ना सिर्फ वो हसन और हुसैन नवाज की रिहाई को लेना चाहिए, ये जो गड्डापुर साहब और बाकी जो 12 के 29 जो है सीरियस लिया हुआ है ना सर, किसी ने रोका है आपको? सर सीरियस ब्रेकिंग न्यूज यही चल रही है कि इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने उनको तलब कर लिया है, और किस लिए तलब किया, और नाकाबिल जमानत वारंट जारी किया। तो अच्छा सुने ना, ये लोग जब वहां पे पेश होंगे तो क्या वहां पे सीन पेश आ सकता है? बैरिस्टर सैफ साहब तो इस पे बात करने को भी तैयार नहीं, हालांकि ये बोल बोल के मेरा अपना गला खराब है। एग्जैक्टली मैं देख रही हूँ। चलें अबू बकर साहब, आप इस मौजू पे हम बात कर रहे हैं, पहले भी नौखेज साहब ने बात की है। देखें बात सुने कि जब तक कोई चीज प्रूव नहीं होती तब तक आप जो है वो उस तरह से गिल्टी नहीं होते, आप इनोसेंट होते हैं। एक तो इस बात को आपको जहन में रखना है, और जब कोई केस है और जब 9 मई का है या किसी और से रिलेटेड है, नंबर 1। और दूसरा, जब तक कोई कानूनी इन मामलात की कंप्लाइंस कर रहा है और अदालतें उन्हें बेल भी दे रही हैं, और अब भी अगर वारंट आए हैं तो वो जाकर अपने आप को सरेंडर करेंगे, और उसमें आगे कोई डेट भी मिल सकती है, इवन गिरफ्तारी भी हो सकती है। अगर हो सकती है तो भी अदालतें मौजूद हैं, ये कोई ऐसा मंजरनामा नहीं है, नंबर 1। दूसरा, ये इन्होंने कहा कि जी इनको वजीर आला बनाना ये एक तज़हीक है। ऐसे इसमें तज़हीक की क्या बात है? लोगों ने जो 8 फरवरी को वोट किए हैं, इन्हें भी तो वोट किए हैं ना, अली अमीन गंडापुर को। तो अवाम को भी आप कटहरे में खड़ा कर दें कि ये तज़हीक कर दी गई। बड़ा अच्छा आपने सवाल। तो कोई तज़हीक नहीं है। अवाम के वोटों से जो बंदा मुंतखब होके आ जाए, वो केपी में हो, वो पंजाब में हो, वो सिंध में हो, बलूचिस्तान में हो,
बिलाखिर आइन और कानून का ज़ाब्ता यह है कि आपको इक़्तिदार उसके हवाले करना पड़ता है। ठीक है, आपके जो एतराज़ात हैं, जो मर्जी है, इल्ज़ामात हैं, उसके लिए लिटिगेशंस हैं, फोरम मौजूद हैं। मरियम नवाज, तो अली अमीन गड्ढापुर का भी यही मामला है ना सर। अली अमीन तो गड्ढापुर मरियम पे तो नवाज एज ए चीफ मिनिस्टर काम कर रही है ना सर। मैंने किसी तजिया नगार ने, किसी सियासी जमात ने उन्हें रोक तो नहीं ना लिया। तो ये हक मुझे आपको नहीं पहुंचता कि तहरीक इंसाफ अपने किसी भी जीते हुए किसी भी बंदे को हमारी मर्जी के मुताबिक, हमारी ख्वाहिशात के मुताबिक चीफ मिनिस्टर का कैंडिडेट बना ले। एक मिनट मुझे बात नहीं, तहरीक इंसाफ का कौन सा उम्मीदवार है, कौन सा जीतने वाला है जिसके खिलाफ दर्जनों मुकदमा जो नहीं जीता उसको आप नामालूम के खाने में फिट कर देते हैं। तो ये ऐसा नहीं हो रहा 9 मई के मुकदमा। अब ये जो मामला है पिंडी में, अब उसकी लोकेशन देखें, अब आपने सुमेरा करना ये है, उसका जब मैं बोल रहा हूँ पिंडी में तो आपने ध्यान रखना ये ना उसमें तो ये तो ऐसा तो नहीं है ना सर। नहीं, अब मैं बोल लूं तो ये जमात का हक है उनको करने दें, अदालतों का हक है फैसले करना। नहीं बोलने देंगे, अब बोलने दें, आप बोल लें, फिर दोबारा कह दें आप बोले, क्योंकि आपने नहीं बोलने देना। सर आप सुनना ही नहीं चाहते, आप काफी देर से बात कर रहे थे। 1 मिनट मांगा था और आपने 10 मिनट बात कर ली। जी प्लीज। पहली बात तो ये कि पीटीआई के दोस्त या नून लीग वाले जिसको मर्जी वजीर आला बनाए, कोई कौन क्यों एतराज करे। सवाल ये है कि जब मरियम नवाज को वजीर आला के लिए नामजद किया गया तो अबू बकर साहब आप खामोश रहे थे। मरूसियत पे हमने बात की, इसके अलावा तो वो बन सकती है। मैंने कहा था ना बोलेंगे। ये मरूसियत देखें ना, आपको जवाब देना जरूरी है। जवाब आपने बाद में देना है, लॉजिकल नहीं है। अगर मेरी हर लाइन का जवाब देंगे तो बात नहीं हो सकेगी सर, ऐसे नहीं होगा, ऐसे नहीं होगा। आप मरूसियत पे बात करें तो ठीक, हम दहशतगर्दी पे बात करें तो बात करें, दहशतगर्दी पे भी बात करें, हम भी करते हैं, इसमें क्या ऐसी बात। फिर बोलेंगे, मैंने कहा अपना नुक्ता नजर है हमारा। मैं अपना नुक्ता नजर कहाँ बयान करूं हजरत? जी कहा अभी बोलेंगे, आप शर्त लगा लें, मुझे भी काटेंगे। आप लिख लीजिएगा अबू बकर साहब। नहीं आप अभी बोलेंगे। जब आप ये कहेंगे कि जी आपका अपना नुक्ता नजर है तो मैं बात करूंगा ना। आप मरूसियत पे बात करें तो आपको हक हो गया कि भाई ये इस इशू पे बात करनी चाहिए। मैं दहशतगर्दी पे बात करूं तो फौरन जाते हैं ये अवाम की मर्जी है। मरूसियत पे अवाम की मर्जी नहीं है, अवाम नहीं देख रहे। अगर मरूसियत पे उनको वोट मिल जाता है तो आपको क्या एतराज है? खुद अपनी दफा आप कहते हैं हमें अवाम वोट देते तो आपको क्या एतराज है? हाँ, बिल्कुल। तो हजूर दोनों तरफ का नुक्ता नजर देखा करें। और जो गंडापुर साहब की बात की थी वो मैंने की थी कि वो जिन मुकदमात में मुलव्वस हैं, खुसूसन 9 मई में वो जो अफवाज पाकिस्तान है उन पे अटैक का वो मुकदमा है, लिहाजा वहां इस किस्म का वजीर आला लगाने का मतलब ये होगा कि आप उनको आंख दिखा रहे हैं, आप वहां पे कोई रिफ्ट क्रिएट कर रहे हैं। ये मेरा मतलब था कहने। ठीक है, अबू बकर साहब इस पे जवाब दे दीजिए ताकि मैं ब्रेक ले लूं। असल में जी वो रिफ्ट और तज़हीक जो वो तो डीआई खान के अवाम ने किए ना, उन्होंने वोट दे दिए हैं, अदालतें मौजूद है। मैं दोबारा वही बात कर रहा हूँ, अगर गिल्टी होंगे तो उसके बाद सजा हो जाएगी इन्हें। जब बात अदालतों चाय की प्याली में तूफान वाला मामला, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं। चले बस फिर मैं तो इनसे दरखास्त करता हूँ पूरे निजाम से भी कि अब इलेक्शन हो गए, अच्छे बुरे हुकूमतें बन गई, अब चलने दें, ये सिस्टम चलेगा तो स्टेबिलिटी आएगी। ठीक है, अगर स्टेबिलिटी इस तरह के इक़दाम होते रहेंगे तो स्टेबिलिटी नहीं आएगी। ठीक हो, सफोकेशन का माहौल उससे बढ़ेगा और उससे नुकसान इस मुल्क का और उसके अवाम। इस बात को क्लियर कर दीजिए कि जो रियासत के मुल्ज़मान हैं उनको सजा ना दी जाएगी। सब रियासत से मोहब्बत करते हैं, कोई रियासत का मुल्ज़िम नहीं है, कोई ऐसी बात नहीं। अदालतें मौजूद हैं, नहीं ये तो जिन्होंने 9 मई किया है उनको सजा मिल जाएगी। उनको सजा देने लगते हैं, आप कहते हैं इन्होंने नहीं किया, आप कहते हैं इनको छोड़ दें, कर लें, उनको जादू के लोग निकाल के कोई नहीं रोक रहा। बिल्कुल ठीक है, जैसे फेयर ट्रायल होगा, सारी चीजें जो है वो सामने आ जाएंगी, पानी का पानी हो जाएगा। बस फिर आपने खुद ही टॉपिक को क्लोज कर दिया। नाज़रीन एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे महंगाई की बात करेंगे कि क्या इन हालात में हमारे जो अवाम है वो मजीद महंगाई का बोझ जो है वो बर्दाश्त कर पाएंगे, इस सिचुएशन में है या नहीं। ब्रेक के बाद डिस्कस करते हैं। ब्रेक के बाद एक बार फिर से हाजिर हैं अबू बकर साहब। अप्रैल में पाकिस्तान के लिए 1.1 अरब डॉलर की किस्त जो है वो मंजूर होने का वाज़े इम्कान हो गया। कारकर्दगी जो है वो मुतमिन दिखाई दी गई है पाकिस्तान की तरफ से IMF को। लेकिन यहाँ पर सवाल फिर वही है, बिजली भी महंगी होगी और अशिया खुरोनोश भी हैं वो भी महंगी होंगी, अद्वियात भी महंगी होंगी
اور عوام جو ہیں وہ اس وقت پہلے ہی مہنگائی کے بوجھ تلے دب گئے ہیں، اور نئی حکومت سے وہ یہی توقع کر رہے ہیں کہ شاید حالات کچھ بہتر ہو جائیں، لیکن پھر سے ایک بڑا طوفان ہمیں آتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. کیا دیکھیں سمیرہ صاحبہ، یہ 1.1 ارب ڈالر جو ہے اس کی قسط کا منظور ہونا یا آ جانا پاکستان میں، یہ تو ایک اچھی اور بہتر پیش رفت اسے کہیں گے نا، جو کہ ایک مالیاتی جو پوزیشن ہے پاکستان کی، اس میں اس طرح کا جو کانفیڈنس ہے جو ورلڈ بینک سے، IMF سے یا اس طرح کے ڈونر اداروں سے یا جو قرضے دیتے ہیں، وہ اس طرح کا کانفیڈنس آئے تو یہ ایک اچھی بات ہوتی ہے. لیکن ایک دوسرا منظرنامہ بھی اس سے جڑا ہے، چونکہ IMF ہمیشہ آپ کو کہتا ہے کہ آپ ایک فسکل ڈسپلن ہے اپنے ملک میں. بظاہر تو اس میں کوئی بری بات نہیں ہے، چونکہ جو آپ کے ہاں جو پرابلم ہے، ٹیکس نیٹ کا جو پرابلم ہے، اوورآل ٹیکس کا جو برڈن ہے، پھر آپ کے جو انڈائریکٹ ٹیکسیشن ہے یا جو آپ کا غریب طبقہ ہے، عام آدمی، اس پہ تو ٹیکسز کا بوجھ بہت زیادہ ہے. ہر اس طرح کی شرط کے بعد ہم مزید اس پہ بوجھ ڈالتے ہیں، تو یہ ہماری پور گورننس کے مسائل ہیں. ہمارا ملک ایک اوورآل ریفارمز مانگ رہا ہے پاکستان کے سویلین اداروں میں. جب ہم اس طرف قدم نہیں بڑھائیں گے تو اس طرح کے مطالبات کے نتیجے میں جو برڈن ہے وہ پاکستان کے عام آدمی پہ بڑھتا جائے گا. اب دیکھیں نا، اس ملک میں انفلیشن اس وقت دیکھ لیں کتنا ہے. انفلیشن در حقیقت ہے یہی کہ آپ کے پاس پرچیزنگ پاور کم ہے، اور آپ کے پاس جو آپ نے چیزیں خریدنی ہیں اس کے درمیان جو ایکچولی جو گیپ ہے یہ انفلیشن ہے. تو وہ تو بڑھ رہا ہے، ڈے بائی ڈے بڑھ رہا ہے. اب اس کو کیسے کم کرنا ہے، اور آپ کا جو صنعت جس طرح سے چلنی ہے اس کے لیے جو آپ کا انٹرسٹ ریٹ ہے اس کا کم ہونا ضروری ہے. IMF کہتا ہے کہ نہیں، یہ مزید بڑھے گا یا یہی رہے گا. یہ بھی دنیا بھر میں میرا خیال ہے 2-3 کنٹریز ہیں جہاں یہ ہائیسٹ ہے، 20% سے اوپر ہے. تو آپ کا جو ایکسچینج ریٹ ہے وہ بھی کم نہیں کرنے دے گا. ڈالر کی جو قیمت ہے روپے کے مقابلے میں، جب آپ کوئی کوشش کرتے ہیں تو اس میں پھر IMF کی ناراضگی آ جاتی ہے. تو یہ اوورآل جو مالیاتی ڈسپلن ہے وہ ہم نے اپنے ملک میں خود لانا ہے، ہمارے مفاد میں ہے. لیکن اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ برات یافتہ طبقے کے اوپر ہم نے کب ہم نے اس کے خلاف اقدامات اٹھانے ہیں. چونکہ جس طرح سے اب کہا جا رہا ہے کہ ہم IT کے سیکٹر کی طرف جائیں گے، کرپٹو کرنسی اور جو باقی اس طرح کے معاملات ہیں اس پہ ٹیکسیشن کریں گے، اس پہ تو بڑی پرابلم ہے. پاکستان میں ابھی تک اسٹیٹ بینک کے حکام کو بھی یا IT کی منسٹری کو بھی جو بابوس چلا رہے ہیں ان کو اندازہ نہیں ہے کہ IT کا جو سیکٹر خصوصاً جس میں ہماری جو سروسز ہیں اس کی کمپلیٹ انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے. یہ PTI کی حکومت میں کرپٹو ایک دفعہ آلموسٹ بین ہو چکی ہے. اس پہ جو آپ کا FIA ہے اس نے کریک ڈاؤن کیا تھا. تو ابھی تک ایک شعبہ آپ کے ہاں ریگولر ہی نہیں ہوا، اس طرح سے اس کی ایکسیپٹنس نہیں ہے، اس پہ آپ کیسے ٹیکسیشن کر لیں گے. تو ہمارے یہاں انرجی سیکٹر میں آپ دیکھ لیں بڑا وائڈ سپریڈ قسم کا تھیفٹ ہے. اگر ہم اس کو کور کر لیں تو شاید ہمارے ہاں بجلی کی قیمتیں پر یونٹ جو ہے وہ کم ہو جائیں. پھر اوپر سے بجلی، ہم افسوس کی بات یہ ہے کہ مہنگے ترین جو ہمارے جو معاہدے ہیں اور پھر اس میں جو فرنس آئل سے ہم بنا رہے ہیں وہ کیسے کم ہوگی. تو یہ بڑی عجیب و غریب سچویشن ہے کہ ایک قدم نہ آگے بڑھا سکتا ہے ملک، نہ پیچھے بڑھا سکتا ہے. اوپر سے سٹیبلٹی ہے نہیں اس ملک میں. بالکل صحیح. چلیں نخیل صاحب، بجلی کی بات کر رہے تھے ابوبکر صاحب، 5 روپے فی یونٹ مہنگی ہونے کا امکان ہے. لیکن یہاں پر میں آپ سے ڈسکس کرنا چاہوں گی، نون لیگ کی حکومت جب بھی آتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ باقی طبقے بھی، لیکن جو کاروباری طبقہ ہے، جو تاجر حضرات ہیں، وہ بڑے مطمئن ہوتے ہیں، وہ بڑے خوش ہوتے ہیں کہ ان کے لیے کوئی نئی پالیسیز آئیں گی یا کچھ بھی اس طرح کا ہے. لیکن اب شرح سود جو ہے وہ بھی انکریز ہوگی، اور پھر IMF کی جو شرائط ہیں وہ بھی اب آپ کے سامنے ہیں. تو پھر ان حالات میں جو کاروباری طبقہ ہے یا جو تاجر حضرات ہیں ان کے لیے کاروبار کرنا پھر آسان ہوگا؟ مشکل فیصلے ہوں گے. ہاں جی، یہ تو انہوں نے بھی بتایا تھا آنے سے پہلے کہ مشکل فیصلے کرنے ہوں گے، اور اسٹیبلٹی لانے کے لیے مشکل فیصلے، ظاہری بات ہے وہ کیا کر سکتے ہیں، برداشت تو کرنے ہوں گے، اور بہت بوجھ پڑے گا. میں اس کے حق میں نہیں ہوں بجلی مہنگی کرنے کے، لیکن پھر وہی بات آ گئی کہ وہ جب آپ نے کوئی ٹیک آف کرنا ہوتا ہے اس سے پہلے آپ کو تھوڑا دوڑنا پڑتا ہے نا، رن وے پہ دوڑنا پڑتا ہے. اس حوالے سے میرا خیال ہے کچھ معاملات میں حکومت اگر چاہے تو وہ عوام کو بہت اچھی سہولت دے سکتی ہے. ایک تجویز میرے ذہن میں ہے، حکومتی سطح پر، صوبائی سطح پر، تمام صوبے کر لیں، حکومتی سطح پہ ہو جائے، مرکز کی سطح پہ آپ ایک تو یہ بجلی سے نجات دلائیں، سولر پینل عوام کو دیں قسطوں پہ، یعنی اس طرح کی قسطوں جیسے اگر آپ نے گھر میں PTCL کا فون لگوانا ہوتا ہے نا، تو آپ PTCL کے دفتر ایک فون کریں گے، وہ آپ کے گھر میں فون لگوا جاتے ہیں، سیٹ رکھ جاتے ہیں بغیر کسی پیسے کے، اور وہ پیسے پھر آپ کے بل میں آ جاتے ہیں. بالکل صحیح.
تو حکومت یہ کرے کہ وہ سولر گھریلو ضروریات کے مطابق سولر پینل کی سہولت دے اور ان کی جو ان سے قسطوں کی شکل میں اس کی وصولی کرے تاکہ آگے گرمی آ رہی ہے لوگوں کا جو ہے گرمی کے مہینے گرمیاں جو ہیں ان کی وہ سکون سے گزرے کم از کم ان کے دن کے وقت ہی صحیح پنکھے چلتے رہے ان کے اور اس طرح آپ کی بجلی کی بھی بچت ہوگی لوگوں کو آپ بہت بڑا ریلیف دینے میں کامیاب ہو جائیں گے لیکن اس میں خوشی کی خبر یہ بھی ہے کہ آج کی تاریخ میں جو اس کی سولر جو ہے پلیٹس کی قیمت وہ بہت کم ہو گئی ہے یعنی آدھے سے بھی کم ہو گئی ہوئی ہے لہٰذا لوگ افورڈ بھی کر رہے ہیں جو نہیں بھی کر رہے ان کے لیے خصوصاً یہ جو آٹے شاٹے سے نکلے اب لوگ مل جاتا ہے آٹا کھا لیا اگلے دن پھر آٹا چاہیے تو اب اس سلوشن کی طرف جائیں کہ لوگوں کو بجلی کا بل نہ دینا پڑے زیادہ اور اس بل کے جو پیسے بچیں گے اس سے وہ اپنا آٹا کھائیں روٹی کھائیں جو انہوں نے زندگی کا اسے ایک جملہ لے لیں اس کے ساتھ ساتھ ایک دوسری جو صحیح معنوں میں انویسٹمنٹ ہے تمام صوبائی حکومتوں کو اور سینٹر کو بھی وہ وینڈ انرجی میں کرنی چاہیے پاکستان کی جو کوسٹل لائن ہے یہ 2800 کلومیٹر ہے آپ دیکھ لیں چولستان ہے آپ کے پاس تھر ہے دنیا بھر کی سب سے زیادہ انرجی وینڈ کر سکتے ہیں لینا پڑیں گے جس سے یہ ہے کہ عوام کے اوپر زیادہ سے زیادہ بوجھ کو جو ہے وہ کم کیا جا سکے کیونکہ یہ مشکل فیصلے جو ہیں یہ لاجکس کی بیسس پر لیے جاتے ہیں لیکن پھر اس کا بوجھ جو ہے یا اس کو سفر جو ہے وہ صرف عوام ہی کرتے ہیں اور جس کی وجہ سے پھر عوام کے دلوں میں جو لیڈران ہے جو پارٹیز ہیں اس کے خلاف پھر ان کے دلوں میں نفرت بھی آتی ہے باتیں بھی آتی ہیں لیکن لاجکس کو وہ نہیں سمجھتے کیونکہ عوام ہے ان کو تو صرف آسانی چاہیے ان کو تو صرف سہولت چاہیے اور آسان زندگی چاہیے. بہت شکریہ گل نخیز اختر صاحب آپ کا بھی احمد ابوبکر صاحب آپ کا بھی. ناظرین آج کے پروگرام سے اتنا ہی سمیرا کو اجازت دیجیے خیال رکھیے گا اللہ حافظ.